नहायत अच्छे नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है खैरियत से होंगे। कल हम शामी साहब के हवाले से बात कर रहे थे। हमने सवाल उठाया था कि इनके पास रोजनामा पाकिस्तान कैसे आया और इतने कीमती सासे कैसे वजूद में आए। इसके अलावा हमने कलम मजदूरों के हकूक के हवाले से भी शामी साहब से सवाल किया था कि आप इनके साथ ऐसा सलूक क्यों करते हैं कि ना वो जी सकें और ना मर सकें। इनका मुआवजा इतना कम क्यों मुकर्रर करते हैं कि सफ़ेद पोशी का बरम भी कायम ना रह सके। ये सब जेरे बहस था और उम्मीद थी कि शामी साहब अपने प्रोग्राम में या यूट्यूब चैनल पर कहीं ना कहीं हमारी गलतफहमियां जरूर दूर करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वो और इनके हवारी इधर उधर धमकियां तो दे रहे हैं, लेकिन सवालों के जवाब नहीं दे रहे। इसी तरह गंजे शकाल की मजल से इबलीस, डीला पजामा, चाचा छक्कन और जल तरंग समेत जाने कितने किरदार हैं जो मुझ दरवेश को लालच और कभी धमकी से खामोश करवाना चाहते हैं, लेकिन उन्हें खबर नहीं कि हम जैसे बोरिया नशीनों को खरीदना मुमकिन ही नहीं। अभी कुछ ही देर पहले मुझे ये पैगाम मिला है कि हम तुम्हारे अखबार ऑन रिकॉर्ड के इश्तिहारात बंद करवा देंगे और घर से निकलना भी। मुमकिन है वो ऐसा कर सकते हो, सरकारी इदारे शामी साहब या इनकी नाम नहाद सोसाइटी के गुलाम हो, लेकिन मैं ना तो इनका गुलाम हूं और ना शकाल जैसी किसी बदरू से डरता हूं। ना मुझे चाचा ढीला पजामा का खौफ है, ना चाचा छक्कन की ऐसी धमकी का कि देखूंगा तुम्हारा अखबार कौन छापता है। मैं सूफी मनश आदमी हूं, अपनी मेहनत से दस्तरखान सजाता हूं और अल्लाह ताला की इनायात को मिल बांटने का कायल हूं। किसी का लहू नहीं पीता। अपने साथी कलम मजदूरों का हक वक्त से पहले देने पर यकीन रखता हूं। इन लोगों की तरफ से मुझे मुसलसल पैगाम भिजवाया जा रहा है कि हम पंजाब और मरकज से तुम्हारे इश्तिहारात पर पाबंदी लगवा देंगे। मैं इन सब को चैलेंज करता हूं कि आप ये तजर्बा भी करके देख लीजिए और अपने उन एजेंटों को भी आजमा लीजिए जो पीआईडी या डीजीपीआर में बैठकर आपसे कमीशन खाते हैं या फिर सरकार के बजाय आपके मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। वो जो आपके सामने दुम हिलाते फिरते हैं, इनसे कहिए मुझे दांत दिखाने का तजर्बा भी करके देख लें। आप सारे के सारे हरबे आजमा लीजिए, काजी तारिक अजीज को हर आजमाइश पर खरा पाएंगे। जी शामी साहब, वापस आते हैं रोजनामा पाकिस्तान के कारकुनों पर। खबर यह है कि जनाब शामी साहब के अखबार रोजनामा पाकिस्तान के कारकुनों ने परसों काम छोड़ हड़ताल कर दी थी और तनख्वाहों में इजाफे के साथ साथ बर वक्त अदायगी के लिए एहतजाज किया था। बात आगे बढ़ी तो शामी साहब तक पहुंची। जनाब ने कारकुनों से फोन पर बात की और साफ साफ फरमा दिया कि जिसने काम करना है करे, जो नहीं करना चाहता घर जाए। ना तो फिलहाल तनख्वाह बेहतर बनाई जा सकती है और ना वक्त पर अदायगियां मुमकिन है। इस साफ जवाब के बाद इंतजामिया की जानब से हमेशा की तरह तरला मिन्नत शुरू हुआ और बड़ी मुश्किल से काम दोबारा शुरू करवाया गया। अब ये सब वो शख्स फरमा रहा है जिसके एहसासों का खुद उसे हिसाब नहीं, जिस शख्स ने इस अखबार से इतना निचोड़ा है कि अरबोंपति बन गया है, तेल के कारखानों से लेकर जमीनों तक न जाने क्या क्या कुछ बना लिया है, जिसकी जिंदगी में इतनी आसाइशें हैं जिनका आम कारकुन तो क्या कोई छोटा मोटा रईस भी तसव्वुर नहीं कर सकता। ये वो शख्स है जो रोजाना टीवी स्क्रीन पर बैठकर हकूकुल इबाद पर ऐसे ऐसे लेक्चर झाड़ता है कि ईमान ताज़ा हो जाता है। लेकिन सच ये है कि खुद इसके अपने दफ्तर में काम करने वाले बुनियादी इंसानी हकूक से भी महरूम है। यह हकीकत है इन बज़ाहिर नेक नामों की जिनकी बातों से ईमान की खुशबू टपकती है। कल बात हुई थी बहावलपुर के रोजनामा सियादत की। यह अखबार गुलजार हुमायूं साहब का है जो शकाल की नाक के बाल हैं। आप बहावलपुर में रहने वाले अपने किसी भी दोस्त से पूछिए कि यह अखबार कहां से मिलता है, आपको बड़ी हैरानी से सुनना पड़ेगा कि यह सियादत क्या है। यहां शायद ही किसी ने इस अखबार का नाम सुना हो या किसी स्टॉल पर देखा हो, लेकिन जब इश्तिहारात की बात आती है तो इस गोरख धंधे से वो कुछ निकलता है कि रहे रब का नाम। सियादत को महाना कितने इश्तिहारात मिलते हैं, ये डीजीपीआर और पीआईडी के रिकॉर्ड से निकलवा कर देखिए, आपके होश ठिकाने आ जाएंगे। इस धंधे में जहां शाकाल अपनी टपकती राल समेत शामिल है, वहीं इस महकमे की काली बेड़ें भी पूरी तरह मुलव्वस हैं जो अपना कमीशन खड़ा करके ये खेल खेलती हैं। बात मरकज की हो या सूबे की, इन दोनों जगह पर कमीशन माफिया इतना मजबूत है कि इसे हिलाना जैसे मुमकिन ही नहीं। आप एक तजर्बा कर देखिए, आप पीआईडी और डीजीपीआर के कर्ता धर्ताओं से ये मालूमात लीजिए कि गुज़श्ता एक साल के दौरान किस अखबार को कितने इश्तिहारात जारी किए गए। ये मर जाएंगे लेकिन आपको मालूमात फराहम नहीं करेंगे, क्योंकि ये सब के सब लोग खुद एजेंट का किरदार अदा करते हैं
ورنہ ایسی پالیسیاں کیوں بنے کہ اسی اخبار کو اشتہار جاری ہوگا جو اس مجلس ابلیس یعنی شکال کی اپنا پریوار نہال سوسائٹی کا ممبر ہوگا۔ اس سلسلے میں ہمارے NPA یعنی نیوز پیپرز اینڈ پیریڈیکل ایسوسی ایشن کے دوستوں نے ایک تحریک شروع کر رکھی ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر اشتہارات کی تفصیلات محکمہ اطلاعات اپنی ویب سائٹ پر جاری کرے۔ کس اخبار کو کب کتنے اشتہارات جاری ہوئے یہ سب اس عام آدمی کے علم میں ہونا چاہیے کہ اس کے ٹیکس کا پیسہ کہاں استعمال ہو رہا ہے۔ اس ریڈی بان، اینٹیں ڈونے والے، چھابڑی فروش اور گلی میں صفائی کرنے والے کو بھی علم ہونا چاہیے کہ اس کے ٹیکس کا پیسہ یہ رئیس کس طرح اور کیسے نچوڑ رہے ہیں، اس غریب کی ہڈیاں کیسے نچوڑی جا رہی ہیں، ان شکال جیسی بدروہوں کو کیسے نوازا جا رہا ہے۔ یہی معاملہ ایڈورٹائزنگ ایجنسیوں کا ہے، یہاں بھی شکال اینڈ کمپنی کا جادو چلتا ہے۔ اس شیطانی کھیل میں ہر اس اخبار کا لہو استعمال ہوتا ہے جو اپنا پریوار نہال سوسائٹی کا ممبر نہ ہو۔ یہی نہیں بلکہ وہ اخبارات بھی اس شیطانی کھیل کی قربان گاہ میں بلی چڑھائے جاتے ہیں جو اس سوسائٹی کے ممبر تو ہیں لیکن شکال اینڈ کمپنی کے منظور نظر نہیں۔ اس سلسلے میں اس شیطان سوسائٹی نے محکمہ اطلاعات کو باقاعدہ یرغمال بنا رکھا ہے۔ اس سوسائٹی کو غیر قانونی طور پر اختیار حاصل ہے کہ وہ کسی بھی ایسی ایڈورٹائزنگ ایجنسی کو معطل کر دے جس نے اشتہارات کی ادائیگی نہیں کی۔ اسی طرح شکال اینڈ کمپنی کو یہ اختیار بھی ہے کہ معمولی رقم کے عوض اس ایجنسی کو بحال کر کے پھر سے کاروبار کی اجازت دے دی جائے تاکہ وہ نئے سرے سے اخبارات کا لہو پی سکے۔ یہی معاملہ برانڈ پارٹنرشپ نامی ایجنسی کا ہے۔ یہ ایجنسی بظاہر نومی پکھنڈی کی ملکیت ہے لیکن حقیقت میں یہ صاحب شکال کے فرنٹ مین ہے۔ اس ایجنسی نے کچھ عرصہ قبل کروڑوں روپے کا بزنس کیا اور اخبارات کی باری رقوم دبا لیں۔ جب اخبارات نے دباؤ بڑھایا تو اپنا پریوار نہال سوسائٹی نے اسے معطل کر دیا، پھر باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت معمولی رقم جمع کروائی گئی اور برانڈ پارٹنرشپ پھر سے بحال ہو گئی۔ اس پر ان اخبارات نے شدید احتجاج کیا جن کا یہ نوسرباز ڈیفالٹر تھا، لیکن چونکہ بیک گراؤنڈ میں شکال تھا سو ان بیچاروں کا احتجاج اور شور مچانا رائگاں گیا۔ اب اس ایجنسی نے ایک بار پھر ٹکا کے بزنس کیا اور وہی پہلے والا کھیل رچا کر ان اخباروں کو چکمہ دے دیا جن کا شکال کی مجلس ابلیس سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ یہ ایجنسی ایک بار پھر معطل کر دی گئی اور اب انتظار ہے کہ یہ ایک معمولی رقم ادا کر کے کب ایک بار پھر لوٹ مار کا بازار گرم کرتی ہے۔ اس شیطانی کھیل میں چونکہ شکال اور اس کی شیطانی کابینہ کے لوگ شامل ہوتے ہیں سو ان فراڈیوں اور دھوکے باز ایجنسیوں کا کوئی بال بھی بیکا نہیں کر پاتا۔ یہ ایک نہیں ایسی درجنوں ایڈورٹائزنگ ایجنسیاں ہیں جن کی پشت پناہی شکال جیسے لوگ کرتے ہیں اور اپنا پورا حصہ بھی وصول کرتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ ڈاکہ تو سرکاری خزانے پر ڈالا جاتا ہے، پیسہ تو سرکاری محکموں کا لوٹا جاتا ہے، لیکن انصاف گنجا شکال اور اس کے ہمنوا کرتے ہیں کہ کسے معطل کرنا ہے اور کسے بحال رکھنا ہے۔ اس کھیل میں وہ اخبارات برباد ہو جاتے ہیں جو مکروہ کابینہ کا حصہ نہیں۔ ظاہر ہے جب ایسے معاملات ہوں گے تو پھر قلم مزدوروں کی تنخواہوں میں بھی تغییر ہوگی اور معیاری کی جگہ ڈمی اور تھرڈ کلاس اخبارات نظر آئیں گے۔ اس کھیل میں صوبائی اور وفاقی محکمہ اطلاعات کیسے استعمال ہوتے ہیں اور یہاں اہم ذمہ داریوں پر جن لوگوں کو بٹھایا جاتا ہے وہ اس مافیا کے لیے کیسے کیسے کام کرتے ہیں، ان کے گھروں کے اخراجات کیسے چلتے ہیں، قیمتی گاڑیاں اور گھر کیسے بنتے ہیں، ان سب کا خیال کیسے اور کون لوگ رکھتے ہیں، اس بارے میں بھی تفصیلاً بات کریں گے۔ اگلی ملاقات تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔